पाम संडे मसीही तारीख का एक नहायत अहम दिन है। ये वो दिन है जब फातिहाना अंदाज में खुदावंद यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुए। ये कोई आम दाखिला नहीं था, बल्कि ये खुदा की अजीम नबूवत की तकमील और निजात के मंसूबे का आगाज था, जिसमें खुदा यीशु मसीह ने अपने आप को मसीहा के तौर पर जाहिर किया। पाम संडे का वाकया पुराने अहदनामा की एक अहम नबूवत की तकमील है। जकरिया की किताब उसके 9वें बाब और उसकी 9वीं आयत में यूं मरकूम है, ऐ बिनते सयून तू नहायत शादमान हो, ऐ दुख्तरे यरूशलेम खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो सादिक है और निजात उसके हाथ में है, वो हलीम है और गधे पर, बल्कि जवान गधे पर सवार है। ये नबूवत खुदा यीशु मसीह की आमद से 500 साल पहले की है और खुदा यीशु मसीह ने गधे पर सवार होकर इसको पूरा किया। जब खुदा यीशु मसीह यरूशलेम के करीब पहुंचे तो उन्होंने अपने शागिर्दों को एक गधे का बच्चा लाने के लिए भेजा। जब हम मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 21वां बाब और उसकी 2री और 3री आयत पढ़ें तो वहां पर यूं लिखा है, अपने सामने के गांव में जाओ, वहां पहुंचते ही एक गधी बंधी हुई और उसके साथ एक बच्चा पाओगे, उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ, और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी जरूरत है, वो फिल्फ और उन्हें बेच देगा। शागिर्दों ने जाकर वैसा ही किया जैसा खुदा यीशु मसीह ने फरमाया था। यहां हमें नुक्ते पर गौर करना चाहिए। दुनिया के बादशाह ताकत के साथ आते हैं, फौजों के साथ आते हैं, घोड़ों पर आते हैं, मगर खुदावंद यीशु मसीह आजिज़ी के साथ आए, गधे पर सवार होकर आए, अमन का पैगाम लेकर आए। गधे की सवारी आजिज़ी, मोहब्बत और खिदमत को जाहिर करती है। खुदा की बादशाही आजिज़ी, मोहब्बत और खिदमत पर कायम है। जब खुदा यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुए तो लोगों ने अपने कपड़े और खजूर की डालियां रास्ते में बिछाई, इसीलिए इस दिन को पाम संडे कहा जाता है। लोग बड़ी खुशी से नारे लगा रहे थे। जब हम मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 21वां बाब और उसकी 9वीं आयत पढ़ें तो वहां पर यूं लिखा है, और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, आलमे बाला पर होशाना। होशाना का मतलब है सेव नाउ, अभी बचा, निजात दे। लोग ये भी कह रहे थे, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। लोग खुशी मना रहे थे क्योंकि उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह के मोजज़ात देखे थे, उन्होंने लाजर के जिंदा होने की खबर सुनी थी, वो एक निजात दहिंदा के मुंतजिर थे। लेकिन एक अहम बात ये थी कि यही लोग चंद दिन बाद चीख रहे थे, इसे मसलूब कर। सिर्फ वक्ती जोश काफी नहीं, हमें मुस्तकिल ईमान की जरूरत है। लोग खुशी और जोश से भरे हुए थे। लोगों ने खुदा यीशु मसीह को बादशाह मान लिया और खुदा उनका इस्तकबाल किया। वो लोग रोमी हुकूमत से आजादी चाहते थे और वो समझते थे कि खुदा यीशु मसीह एक सियासी निजात दहिंदा है। लोग समझ रहे थे कि ये एक सियासी बादशाह बनेगा। लोग समझ रहे थे कि वो उन्हें आजाद करेंगे, लेकिन खुदा यीशु मसीह का मकसद कुछ और था। वो गुनाह से आजादी देने आए थे, वो दिलों को बदलने आए थे। हम अक्सर खुदा से अपनी मर्जी के मुताबिक काम चाहते हैं, मगर खुदा अपनी कामिल मर्जी के मुताबिक काम करता है। अब यहाँ पर सवाल यह है कि ये लोग कहां से आए थे। लोग एक बड़े त्योहार को, जिसे
عید فصح کہتے ہیں، اس کو منانے کے لیے آئے تھے، اور یہ لوگ پوری دنیا سے ہزاروں کی تعداد میں یروشلم میں آئے ہوئے تھے، اس لیے لوگوں سے یہ شہر بھرا ہوا تھا۔ کچھ لوگوں نے لازر کے زندہ ہونے کی خبر سنی تھی، کچھ لوگ عید فصح منانے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ یہ سب مل کر ایک بڑی بھیڑ بن گئے۔ لوگوں کو یقین ہو گیا تھا کہ یہی ہمارا نجات دہندہ ہے، مگر خدا یسوع مسیح کا مشن روحانی نجات تھا، نہ کہ سیاسی انقلاب۔ جب لوگ خوشی منا رہے تھے تو فریسی اور سردار کاہن ناراض تھے۔ جب ہم لوکا کی انجیل اس کا 19واں باب اور اس کی 39ویں اور 40ویں آیت پڑھیں تو وہاں پر یوں لکھا ہے، بھیڑ میں سے بعض فریسیوں نے اس سے کہا، اے استاد، اپنے شاگردوں کو ڈانٹ دے۔ اس نے جواب میں کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں، اگر یہ چپ رہیں تو پتھر چلا اٹھیں گے۔ خدا یسوع مسیح نے جواب دیا، اگر یہ چپ ہو جائیں تو پتھر چلا اٹھیں گے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ لمحہ خدا کی مرضی کا حصہ تھا، اسے کوئی روک نہیں سکتا تھا۔ کھجور کی ڈالیاں فتح کی علامت تھیں۔ بادشاہ کے استقبال کا یہ ایک انوکھا طریقہ تھا۔ یہ لوگ خدا یسوع مسیح کو فاتح بادشاہ مان رہے تھے، لیکن اصل فتح کیا تھی؟ صلیب پر فتح، گناہ پر فتح، موت پر فتح۔ خدا یسوع مسیح یروشلم میں آنے سے پہلے روئے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ لوگ انہیں مسیحا کے طور پر پہچان نہ سکے۔ وہ خدا کی نجات کو رد کرنے والے تھے، اور شہر پر آنے والی تباہی کو خدا یسوع مسیح پہلے ہی دیکھ رہے تھے۔ خدا یسوع مسیح اس لیے روئے کیونکہ لوگ روحانی طور پر اندھے تھے اور اپنی نجات کے موقع کو کھو رہے تھے۔ میرے عزیزو، آج پام سنڈے کا ہمارے لیے میسج کیا ہے؟ پام سنڈے صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں، بلکہ آج بھی ہمارے لیے ایک زندہ پیغام ہے۔ کیا ہم خدا یسوع مسیح کو اپنے دل میں جگہ دیتے ہیں جیسے لوگوں نے راستہ صاف کیا؟ کیا ہم اپنے دل کو بھی پاک صاف کرتے ہیں؟ کیا ہمارا ایمان مستقل ہے؟ ہم صرف مشکل وقت میں ہوشانہ نہ کہیں، بلکہ ہر وقت خدا کے ساتھ وفادار رہیں۔ ہمیں غرور نہیں بلکہ فروتنی میں زندگی گزارنی چاہیے۔ کیا ہم خدا یسوع مسیح کو واقعی اپنا بادشاہ مانتے ہیں؟ میرے عزیزو، خدا یسوع مسیح آج بھی ہمیں بلا رہے ہیں، اور وہ فرماتے ہیں، دیکھ میں دروازہ پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں۔ سوال یہ ہے، کیا ہم نے انہیں اپنے دل میں داخل ہونے دیا ہے؟ کیا ہم ان کا استقبال کرتے ہیں؟ کیا ہم نے اپنی زندگی کی ہر خواہش ان کے لیے قربان کر دی ہے؟ اگر نہیں تو ہمیں اپنی زندگی خداوند کو دینے کی ضرورت ہے۔